बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे 57 इस्लामी ममालिक की अहम तरीन तंजीम OIC ने कश्मीर की आज़ादी से मुतालिक अहम काम शुरू कर दिया है। तुर्की, पाकिस्तान, कतर, मलेशिया, कुवैत और ईरान ने राम मंदिर के सानिया के हवाले से बड़ा दबंग ऐलान कर दिया। मुसलमानों की तारीखी बाबरी मस्जिद को बहाल करवाने और कश्मीरियों को आज़ादी दिलवाने के लिए 57 इस्लामी ममालिक मोदी के नापाक अज़ाइम के खिलाफ डट गए। जालिम मोदी जो मुसलमानों के खून का प्यासा बना हुआ था, अब खुद ही कश्मीर की आज़ादी पर दस्तखत कर देगा। पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा नक्शे से मुतालिक प्रोपेगेंडा करना भारत की हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी को महंगा पड़ गया। पाकिस्तान, चीन और तुर्की ने आलम इस्लाम के ममालिक को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद करने की जो ठानी थी, अब उसको कर दिखाया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे राम मंदिर के मामले पर पूरा भारत सड़कों पर निकल आया। अहम तरीन इदारों ने मोदी को गर्दन से दबोच लिया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि राहुल गांधी ने कश्मीर के किस अहम तरीन रहनुमा के हवाले से मोदी सरकार से बड़ा मुतालबा कर दिया। राहुल गांधी के ऐलान के बाद मोदी के हवारियों के तन मन में आग क्यों लगी हुई है। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में बदलती तेजी से सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC ने कश्मीर और राम मंदिर की तामीर के मामले पर हंगामी तौर पर इजलास तलब कर लिया है। मसला कश्मीर का मामला OIC की पहली तरजीहात में शामिल हो चुका है। पाकिस्तान, तुर्की और चीन की सरतोड़ कोशिशों ने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। मोदी सरकार ने OIC को राम मंदिर की तामीर के मामले पर भरपूर अंदाज में एक्शन लेने पर मजबूर करके रख दिया। राम मंदिर की तामीर के मामले पर सख्त एक्शन लेने के बाद 57 इस्लामी ममालिक की तंजीम ने कश्मीर की आज़ादी को यकीनी बनाने की हर किस्म के इक़दामात उठाने का फैसला कर लिया है। काबिज भारतीय फोर्सेस के हाथों कश्मीरियों की नस्ल कुशी के मामले पर 57 इस्लामी ममालिक बरहम। उम्मत मुसलमान ने कश्मीर में लागू काले कवानीन की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। आलमी करारदादों की मुसलसल खिलाफ वर्जियां करने वाले नरेंद्र मोदी ने कश्मीर जिंदाबाद का नारा सुनते ही अपने कानों में रुई डाल ली। गुज़श्ता बरस कश्मीर की आईनी हैसियत को सिरे से कलअदम करार दिया गया। नरेंद्र मोदी ने इस मामले पर अपने हवारियों को इस्लामी ममालिक से किसी किस्म का कोई तबसरा न करने की ताकीद कर दी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी मसाइल के हल के लिए किसी भी मुल्क की सालसी कबूल करने से मोदी ने इनकार कर दिया। OIC के अहम तरीन इजलास में पाकिस्तान की जानिब से जारी करदा नक्शे पर इत्मीनान का इजहार किया गया। पाकिस्तान का नया नक्शा आइन की रूह से और खिते के अमन व सलामती के ऐन मुताबिक है। OIC के इस इजलास में कश्मीर के लिए पाकिस्तान की पुरअमन कोशिशों को भी भरपूर अंदाज में सराहा गया। तवील तरीन जारी रहने वाले पाक भारत तनाज़ात में पाकिस्तान का मुस्बत और कलीदी किरदार दुनिया के लिए एक मिसाल बन गया। इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC ने मोदी को आइन की रूह से इस अहम तरीन मसले को जल्द हल करने की तजवीज़ दे दी। भारत के तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात को इस्तेमाल में लाते हुए मसला कश्मीर और राम मंदिर के मामले पर मुनासिब अंदाज में फैसले करने पर जोर दिया गया। कश्मीर और ख़ास तौर पर मुसलमानों के लिए नरेंद्र मोदी की पॉलिसियां जुल्म सितम के अलावा और कुछ हैसियत नहीं रखती, क्योंकि मोदी सरकार इस वक्त सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं के एजेंडे को परवान चढ़ाने के नशे में मुब्तला हो चुकी है। OIC की जानिब से कश्मीर में भारतीयों को दी जाने वाली खुसूसी हैसियत को भी ख़त्म करने पर जोर दिया गया। इस तरह के इक़दामात से पूरी दुनिया के सामने भारत का मनफी किरदार पूरी तरह से अयां हो चुका है। बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी और जारी रहने वाली मुसलसल रियासती दहशत गर्दी ने मोदी की मक्काराना चेहरे को वाज़े कर दिया है। मुसलमानों से नफरत का इजहार करते हुए 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की खुसूसी हैसियत के दर्जे को पामाल करके मोदी ने मुसलमानों के खिलाफ तारीख के स्याह बाब को रकम करने की ठान ली। 57 इस्लामी ममालिक के नुमाइंदों पर मुश्तमिल होने वाले इजलास में कश्मीर की आज़ादी के हवाले से मुमकिना तौर पर हिकमत अमली बनाई गई। कश्मीर की खुसूसी हैसियत को ख़त्म करने की मोदी की चाल किसी तरह भी उसको पाकिस्तान में शामिल होने से नहीं रोक सकती। पाकिस्तान गुज़श्ता कई अदवार में तमाम अहम तरीन आलमी इदारों से मसला कश्मीर के मामले पर रुजू कर चुका है
اور ان اداروں کو مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی فورسز کے ظلم و ستم کے شواہد بھی پیش کر چکا ہے۔ اگر کشمیر اور بابری مسجد کی حیثیت کو اصل حالت میں تبدیل نہ کیا گیا تو ان دونوں مسائل کے حل کے لیے متبادل راستہ اختیار کیا جائے گا۔ اجلاس میں مودی سرکار کو سخت قسم کی وارننگز جاری کی گئیں۔ ناظرین اکرام، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی جو اس وقت صرف اور صرف اپنے نام نہاد آقاؤں کو خوش کرنے کے چکر میں پڑا ہوا ہے، اب مودی کو کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے اقدام پر سخت ترین وارننگ کا عندیہ جاری کیا گیا ہے۔ پاکستان، چین اور ترکی کے بعد OIC بھی کشمیریوں کے حق خود ارادیت سے متعلق اہم ترین فیصلے کرنے لگا ہے۔ OIC کی جانب سے کشمیریوں کے ماورائے عدالت قتل اور لاپتہ افراد کی تحقیقات کروانے کے لیے فوری طور پر اقدامات کرنے پر زور دیا گیا۔ اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کی جانب سے کشمیر کی آزادی کے لیے منعقد کیے جانے والے اجلاس میں مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بھارتی فوج کی جانب سے معصوم کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی اور مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی بحالی کے لیے مودی سرکار اور عالمی اداروں سے پرزور مطالبہ کیا گیا۔ OIC کے انسانی حقوق کے کمیشن نے کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالی پر سخت انداز میں تشویش کا اظہار کیا۔ اس حوالے سے ترجمان OIC کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خطرناک خلاف ورزی پر فوری طور پر کارروائی کی جائے، اس طرح کے اقدامات کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس کے علاوہ کشمیر کے ماورائے عدالت قتل اور ان کی جبری گمشدگیوں کی بھی فوری طور پر تحقیقات کی جائیں، کیونکہ سینکڑوں کی تعداد میں کشمیری نوجوان اپنی جنت نظیر وادی سے غائب ہو چکے ہیں، جن کے بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں نوجوانوں پر تشدد اور غیر قانونی طور پر قید و بند کی کارروائیوں کو فوری طور پر بند کیا جائے۔ 5 اگست کو مودی سرکار نے کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کر کے سول سروس کے ایکٹ کو لاگو کیا، جس کے تحت جو شخص کشمیر میں 15 سال سے مقیم ہے وہ اپنے ڈومیسائل میں مقبوضہ کشمیر کو اپنا آبائی علاقہ قرار دے سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، OIC نے بابری مسجد کی جگہ پر رام مندر کی تعمیر کرنے کے اقدام کی شدید مخالفت کرتے ہوئے بھارت کی حکمران جماعت سے مطالبہ کیا کہ وہ اقلیتوں کے عالمی قوانین کو پیش نظر رکھتے ہوئے مندر کی تعمیر کے کام کو فوری طور پر روک دے، ورنہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی کے جرم میں بھارت اور مودی کے خلاف سخت ترین مقدمات درج کیے جائیں گے۔ OIC میں شامل تمام رکن ممالک نے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے اور بابری مسجد کی تاریخی حیثیت کو تسلیم نہ کرنے کے خلاف قرارداد پیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ گلف نیوز کی رپورٹ کے مطابق مودی سرکار ایودھیا میں ہندو تباہ کے ایجنڈے کو کامیاب کرنے کے لیے ایک اہم ترین منصوبہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے، جس کے لیے رام مندر کی تعمیر کے کام کا آغاز کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی مودی سرکار کے خطرناک عزائم کے حامل منصوبے اس میں شامل ہیں۔ مودی اور اس کے حواریوں کے خلاف بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ کشمیر کے معاملے پر بھارت کی اہم ترین سیاسی جماعت کے رہنما بھی مودی کی ناقص پالیسیوں پر شدید تنقید کرنے لگے ہیں۔ راہل گاندھی اور اس کی جماعت جو رام مندر کی تعمیر کے معاملے پر تو مودی سرکار کو سپورٹ کرتی رہی، لیکن ملک کی بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اور کانگریس کے اندر اپنی ہی پارٹی کے لوگوں کی جانب سے اقلیتوں کے خلاف بنائی جانے والی پالیسیوں کے خلاف جب میدان میں آئی تو راہل گاندھی اور سونیا گاندھی کو بھی ہوش آ گیا۔ راہل گاندھی جو نریندر مودی کو تگنی کا ناچ نچانے میں ہر وقت مصروف رہتے ہیں اور کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، راہل گاندھی متعدد بار مختلف پلیٹ فارمز پر مودی کو چین کے خلاف محاذ کھولنے اور بدترین شکست کا سامنا کرنے پر بھی آڑے ہاتھوں لے چکے ہیں۔ کشمیر کی آزادی کے حوالے سے بھی اب بھارت میں بھی آوازیں بلند ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ راہل گاندھی نے کہا کہ مودی صرف اور صرف اس کام میں لگا ہوا ہے کہ وہ کسی طرح اپنے نام نہاد آقاؤں کو خوش کر سکے اور بھارت میں ہندو تباہ کے ایجنڈے کو نافذ کر سکے۔ مودی سرکار کو اس چیز سے کسی قسم کا کوئی سروکار نہیں کہ بھارت جو دنیا بھر میں ایک بڑے جمہوری ملک کے طور پر پہچانا جاتا تھا، اور اب مودی سرکار نے اپنی انتہا پسندانہ پالیسیوں کی وجہ سے پورے بھارت کے چہرے کو داغدار کر دیا۔ مودی جب سے اقتدار میں آیا تب سے اس کے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو چکے ہیں، اور مودی سرکار نے ملک کو معاشی طور پر بھی ایسی دلدل میں ڈال دیا ہے جہاں سے بھارت کو نکالنے میں 10 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ لگ سکتا ہے۔
राहुल गांधी ने कहा कि मोदी सरकार ने कश्मीरी रहनुमाओं को गैर कानूनी तरीके से नजरबंद किया हुआ है और इस अमल से मोदी ने यह साबित कर दिया कि उसके सामने जमहूरियत नाम की कोई चीज नहीं है और जो उनको पसंद आएगा, जिसके बारे में वो सोचेंगे, वही करेंगे। उन्होंने पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा महबूबा मुफ्ती की रिहाई का मुतालबा करते हुए कहा कि 1 साल से जायद हो चुका है मोदी सरकार ने महबूबा मुफ्ती को जबरी तौर पर बंद किया हुआ है। क्या अभी तक मोदी सरकार का दिल नहीं भरा कि वो सियासी रहनुमाओं को नजरबंद करके उन पर झूठे केस बनवा के उनको जेलों में भेज चुके हैं। मोदी सरकार को किस चीज का खौफ है, वो किस चीज से डर रहे हैं? अगर उन्हें लगता है कि उनकी पॉलिसियों की वजह से अखंड भारत का ख्वाब पूरा हो जाएगा तो ये नामुमकिन है, क्योंकि मोदी सरकार की पॉलिसियों की वजह से भारत आगे बढ़ने की बजाय पीछे जा रहा है। उन्होंने कहा कि अब ये मुनासिब वक्त है कि मोदी को चाहिए कि वो महबूबा मुफ्ती को फौरी तौर पर रिहा कर दे।